वही मेरी बात सुनो सबके सब, हम सब ना अब इस टाइम छोड़ेंगे मोबाइल, ठीक है। और अब जो है ना हमने खेलनी है एक गेम। छोड़ दो, रख दो, सबके सब रखो मोबाइल और हम खेलेंगे एक गेम, ठीक है। गेम में करना है क्या कि हम लोगों ने सुनानी है एक दूसरे को हॉरर स्टोरीज, ठीक है। जिसकी सबसे बेस्ट हॉरर स्टोरी होगी ना, उसके लिए कुछ हम लोग का मिलके जो है ना, जो बाकी के सारे लोग हैं उसके लिए कुछ सरप्राइज अच्छा सा करेंगे, ठीक है। लेकिन शर्त है कहानी डरावनी होनी चाहिए, ठीक है। डन हो गया जाने, डन हो गया। लाइट बंद कराओ ये लाइट। वो इब्राहिम बात सुन, इनको वो वाली कहानी ना सुनाई जब मैं, तू, टोका, डड्डू और कौन था, थता, हम सब जब वो गए थे उधर मरी, और उसकी वाली पूरी कहानी वो ना सुनाए इन लोगों को। बता दो क्या कहता है, सुना रहे हैं आज इन लोगों को। यार लाइट ऑफ तो ना करो तुम लोग, क्या मसला है तुम लोगों को? लाइट ऑफ कर दो, लाइट ऑफ कर, लाइट ऑन में कहानी नहीं सुनाई जाती। लाइट ऑफ कर दो, लाइट ऑफ कर दो। सही किया है तुम लोगों ने लाइट बंद करके। ऑन नहीं करनी, बंद ही ठीक है ये, ऑन नहीं करनी लाइट। चुप कर जाओ तुम, बंद कर दो, ऑन कर दो, बंद रहने दो ना। मैं ये कहानी सुनाऊंगा। ये थते डॉन चुप कर जा, बाद में घर भी जाना हमने, सारी रात इधर ही नहीं बैठे रहना हमने। मैं सुनाऊंगा, तुम सुनाऊंगा तो बस फिर हम पहुंच गए अगले साल घर। मैं सुनाऊंगा, जमील को सुनाना था स्टोरी। चलो मैं सुना देता हूँ कहानी, पर एक शर्त है, कोई बकवासियात नहीं होंगी, मोबाइल कोई नहीं पकड़ेगा, सबके सब मोबाइल करेंगे ऑफ, लाइटें रहेंगी ऐसे ही ऑफ, बाथरूम जाने का कोई सीन नहीं है, चुप करके आराम से कहानी सुननी है, ये शर्त है। मानते हो? ठीक है, नहीं मानते मैं नहीं सुना रहा, फिर इब्राहिम तो खुद ही सुनाते इनको। जमील माफ कर दे, माफ करते, समझ गए हम, तू डन कह रहा है, बस माफी दे दे थता जी, समझ आ गई है। आप एक्नॉलेजमेंट ना दें, सानू पता है तुसी क्या कह रहे हो। थते भाई इनको बताया ना, मुझे डर लग रहा है, मैंने उठ के चल जाना इधर से। या थते भाई आप मेरे पास आए, आप मेरे पास आगे बैठे, मैंने नहीं इनके पास बैठना यार। ये जील डराई जाने पागल है ये लोग यार। फिर बाद में थते भाई रात को नींद नहीं आती यार, सोया नहीं जाता, ये सारा कुछ ऐसे ही चलता रहता है। ये बात डराई जा। ये बात है तकरीबन 2-3 साल पुरानी। प्लान बना मेरा, इब्राहिम का, डड्डू का, थत्ते का, कि हम लोगों ने ना जाना है मरी, ठीक है। लेकिन बसों में नहीं जाएंगे हम लोग बाइकों में, पैसे पूसे इकट्ठे किए। अब क्योंकि वो जरा लिमिटेड से पैसे इकट्ठे हुए हम सबके पास, अब हमने कहा कि यार उधर खाएंगे, घूमेंगे, रहेंगे, क्या करेंगे। इतने में ना थत्ता कहता है कि भाईजान रहने रूने का कोई मसला नहीं है, जगह मेरी, तो इसके दादे का वहां पे कोई घर चल था, इसने कहा कि वहां पे रहेंगे। तो प्लान हो गया डन, हमने कहा ठीक है। डिसाइड हुआ कि हम लोग करेंगे मेरे ख्याल 3 या 4 दिन का, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, संडे का टूर, और मंडे मॉर्निंग को हम लोग जो है ना निकल के वापस आ जाएंगे ना। अब हम लोग ना बाइकों शाइकों पे हम लोग निकल गए। यहाँ से ना चुंगी से हमने पेट्रोल डलवाया, फुल कराया। थता कहता है इसको रास्ता सारा पता है, इसको थत्ते को भी रास्ता पता था, मुझे नहीं पता था, बाकी थत्ते को भी पता था, डड्डू को भी पता था, टोके को भी पता था, मुझे कोई इतना को रास्ता जो है ना पता नहीं था। तो अब जो है ना हम सब ऐसे निकले हैं बाइकों पे, पेट्रोल शोल डलवाया, बारियां हम लोगों ने डिसाइड कर ली, अब जा रहे हैं, जीटी रोड पे चढ़ गए हैं फुल ऐसे। कभी बीच में रेस लगी, मेरा होंडा था, थत्ते का होंडा था, और उसकी जो है ना डड्डू की, उसकी प्राइडर थी, ठीक है। उस आज ऐसे हम लोग जा रहे हैं, बारियां लगी हुई, मैं यार पहले पीछे बैठा, ये लोग चलू रहे थे, ठीक है। अब बीच में ना क्या हुआ कि ना रास्ते में थक गए तो बारियां बदल दी। अब वहां से डड्डू आगे चलाने लग गया, यहाँ से जो है ना साची मैं आगे बैठ गया, मैं चलाने लग गया। अब डड्डू साहब को ना कोई इतनी मोटरसाइकिल चलानी नहीं आती, डड्डू साहब ऐसे शूं जा रहे हैं, मैं भी जा रहा हूँ ऐसे चलते हुए तेज, फुल बाइक में रेसें कराई, कट्टे शट्टे करा रहे हैं। सामने आ गया ऐसे ट्रक, ठीक है। मैंने तो पीछे ब्रेक मार दी, मैंने देखा पीछे से बाइक आई शूं करती, मैंने कहा यार ये निकालेगा कैसे, वाया ही नहीं है ट्रक के दरमियान में। बाबा जी वो जाके डड्डू साहब बजे थप, डड्डू साहब गिरे, पार्ट टूट गए, पीछे ये थप्पा बैठा वाला,
ٹھیک ہے میرے پیچھے ابراہیم بیٹھا ہوا تھا. تو جناب فل وہ جناب ان کو چھوٹے چھوٹے لگی خیر, ادھر سے ہم لوگ ان کو ہاسپٹل لے کے گئے, ٹائم شائم لگ گیا, ہم نے کہا واپس چلتے ہیں. تو صاحب کہا نہیں بائی چان کوئی چکر نہیں ہے, ہم نے جانا ہی نہیں واپس. اس کو خیر ٹانگ ٹونگ پہ ہم نے جو پٹی شٹی کرائی اور پھر ہم اس کو پھر بیٹھے اور سیدھا جو ہے نا ہم لوگ نکل پڑے. اب راستے میں کیا ہوا, پھر سین وہی کہ تھک گئے ہیں تو اب جگہ بدلنی تھی. تو میں جو ہوں نا وہ آ گیا جناب یہ اس کی پرائڈر پہ. ٹھیک ہے, اب نا ان دنوں پرائڈر کا نا ایڈ شرٹ چلا تھا تو شوں کر کے نا کہ وہ لٹا کے نکال رہے ہیں, تو کوئی چکر نہیں ہے, گر نہیں رہی, الٹ نہیں رہی. ٹھیک ہے, میں نے ابراہیم کو پیچھے بٹھایا جناب, میں ایسے پرائڈر کو ادھر پاڑ پہ میں نے ایسے لٹایا ہے, پھر ایسے کر کے لٹایا ہے جناب. وہ جو میں نے ایسے کیا ایسے کر کے ایسے کیا نا, وہ پرائڈر جناب نیچے سے نکل گئی. میں اور ابراہیم صاحب اب ہم لوگ سڑک پہ جو ہے نا ٹم گرے پڑے ہیں, والٹ گرا ہوا ہے, اور نام اٹھ کے بیٹھ گئے سڑک پہ نا, ہنسی جا رہے ہیں کہ کیا ہوا, یہ لوگ کہیں آگے ہو گئے نکل کے, ان لوگوں کو پتا نہیں. وہ آ گئے, پھر وہاں پہ ان شارٹ ہم پھر CMH گئے, اس کی پٹی شٹی کرائی, ہمیں 3 لگی ادھر ادھر خراشے خروشے بس چھوٹی موٹی جو آئی تھی وہی آئی ہیں, زیادہ نہیں ہے. پھر ادھر سے جو ہے نا ہم لوگ سیدھا آگے نکلے, اس کی پٹی کرا کے CMH سے. استاد وہ بھی بڑا سین تھا, میں تو امید ہی نہیں تھی بچے گا کیسے. وہ جو ایکسیڈنٹ, اللہ معاف کرے, توبہ اف کیا یاد کرا دیا, بڑا ذکر چپے ماروں ان کو میں. اللہ تو بہت بلڈ نکلا ہوگا نا, میں ہوتا تو میں تو ڈر جاتا, مجھے تو بلڈ سے بہت ڈر لگتا ہے, بہت بلڈ نکلا ہوگا نا. بیچارہ بڑا سین ہو گیا تھا جناب. ہم لوگ وہ پہنچے ہیں گھر ایک ہے پہاڑی پہ, پرانے زمانے کا گھر بنا, اور میرا خیال ہے کوئی 10 سالوں سے وہ گھر باندھا ہے. ٹھیک ہے, کسی کو فون کیا, وہاں سے آ گئی چابی. اب گھر کے نا 2 ایسے نا یہ گھر ہے, اس کے درمیان میں پارٹیشن ہے. یہ والی سائڈ جو ہے نا فل انگلش ہمیں لگا یہ والی ہے, لیکن وہ نہیں تھی, وہ بیچ نہیں ہوئی تھی. یہ والی سائڈ تھی اس والی سائڈ والا. اب ایسے ہم لوگ سیڑھیوں پہ چڑھے ہیں, ٹوٹی ہوئی سیڑھیاں ہیں جناب. ایسے ہم نے کھولا پرانے دروازے, اندر جالے مٹی, پرانا جھاڑو پکڑا تھا جو چابی لے کے آیا, اس سے بھی جھاڑو اب سب ہم لگ گئے ہیں. ٹھیک ہے, ہم نے اس کی صفائی شروع کی ہے جناب. میں نے ایسے ہم نے میرے نا پھر مجھے مائگرین کی درد شروع کرنے کا, تو بیٹھ ٹوٹ جا. پھر باقی کی صفائی انہوں نے کی, فل گھر ہم نے لشکا دیا. اب کیونکہ ٹھنڈ کا بھی سین تھا, اب جناب ہم نے کہا کہ کمبل کہاں سے آئیں گے. انہوں نے بتایا کہ نیچے سٹور روم ہے. ہم نے کہا نیچے کدھر, پہاڑی کے اوپر گھر ہے, اس کے نیچے سٹور روم ہے. جناب وہ کھلا, ڈر لگے گئی, سانپ بچھو لگے. وہ 10-15 سال پرانے گدے, وہ پھر مٹی وہ خیر ہم نے صاف سوف کی ہے. میرا خیال ہے رضائیاں نہیں ڈھونڈنی تھی, ہم نے ڈھونڈنے تو گدے جس کے اوپر ہم جو ہے نا سو سکیں. ٹھیک ہے, وہ خیر ہم نے نکالے فل گندے, ان کو جناب دھوپے شوپے لگوائی. ٹھیک ہے, اب تھک تو گئے تھے, اب جو ہے نا ہم لوگ تھوڑا ٹائم ہو گیا, ہم لوگ نا سو گئے. اے اللہ, اتنی ڈسٹ میں تم لوگوں نے کیسے کام کیا تھا. اف تو تم لوگوں کو ڈسٹ الرجی نہیں ہے, کسی کو پیسے دے کے بلا لیتے. آج جب ہم نا سو گئے تو یہ نا تقریباً کوئی شام کا ٹائم, میرا خیال ہے دوپہر تک ہم نے سب کچھ کر لیا تھا, اور پھر ہم سونے چلے گئے اور شام ہو گئی. اب شام کو استاد جی کیا ہوا ہے کہ ہم سوئے میں ایک دم سے نا, وہ چھت تھی ٹین کی, وہاں پہ چھت پہ آتے ٹپ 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 ایسے کر کے ہم ڈر کے اٹھے. ہم نے کہا اللہ خیر کرے, پتھر آ گئے کیا. تاتا صاحب کہتا ہے فلائنگ فاکس ہوگی اوپر. جی یہ کیا چیز ہوتی ہے, سنا ہی دا فاکس سنا تھا, فلائنگ فاکس کیڑی ہوتی ہے. استاد جی ایسے کر کے ہم پریشانی سے اٹھے ہیں, اٹھ کے بیٹھے. نہیں سچی تھا کی آواز آ رہی تھی, کیسے تھا کی آواز ہے. اللہ, تو تم لوگوں نے فوراً کیوں نہیں ادھر سے چھوڑا, چلے کیوں نہیں گئے. میں رہو, تم لوگ کچھ ہو جاتا تو پھر. ابراہیم جمیل کچھ ہو جاتا تمہیں تو پھر میرا. بعد یہ سچ کہہ رہا ہے, وہ ٹاٹا کی جب آوازیں آئی ہیں ہمیں, ہوئے اللہ ڈر کی استاد ہم اٹھے. اس کے بعد جو ہے نا استاد اس نے فلائنگ فاکس والی چھڑنی چھوڑ دی. ہاں ٹھیک ہے, تیار شیار ہوئے, استاد جی مال روڈ پہنچے, دبا کے کھانا شانا کھایا فل.
ऐसे जो है ना हम लोग फिर खैर माल शाल घूमी हमने कोई तो पता माल रेगुलर सीन हो वापस आ रहे हैं उस्ताद। तो अब क्या हुआ है डड्डू साहब ऐसे नीचे झुक के ना हमने जूते के तस्में बंद कर रहे हैं। अब ना उस वाकये से मैं फुल डरिया होया सी। मैं ना अपने ध्यान अगे जा रहा ते मैं इंज करके ना ਉਹਦੇ ਚ ਵੱਜਿਆ ਡੱਡੂ ਚ ਮੈਂ ਇੰਜ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਸਾਹਮਣੇ ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਮੱਝ ਆ ਗਈ ਉਹਦੇ ਚ ਵੱਜ ਗਿਆ ਮਤਲਬ ਐਡਾ ਮੈਂ ਘਬਰਾਇਆ। ਖੈਰ ਅਸੀਂ ਵਾਪਸ ਘਰ ਪਹੁੰਚੇ ਬੈਠੇ ਆ ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤਾਸ਼ ਤੂਸ਼ ਨਾ ਖੇਡ ਲਈਏ। ਤੇ ਸਾਰੇ ਬਹਿ ਗਏ ਅਸੀਂ ਤਾਸ਼ ਤੂਸ਼ ਖੇਡਣ ਬਹਿ ਗਏ ਤੇ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮੈਂ ਖੇਡ ਰਿਹਾ ਸੀ ਥੱਤਾ ਫਿਰ ਇਹ ਸਾਰੀ ਖੇਡਦੇ ਸਨ। ਇੰਨੇ ਚ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਆਇਆ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਮੈਂ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਨਿਕਲਿਆ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਮੈਂ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਗਿਆ ਮੈਂ ਪੱਤੇ ਹੱਥ ਥੱਲੇ ਰੱਖੇ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਆਇਆ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਇੱਕ ਇੰਜ ਫ੍ਰੈਂਚ ਦਾੜੀ ਵਾਲਾ ਮੁੰਡਾ ਬਹਿ ਕੇ ਤਾਸ਼ ਖੇਡ ਰਿਹਾ। ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਮੈਂ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਡੱਡੂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਡੱਡੂ ਕਹਿੰਦਾ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੀ ਮੈਂ ਇੰਜ ਹੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਚੁੱਪ ਆ। पता नहीं कौन किधरों फ्रेंच दाढ़ी लगा आके बैठ गए ना पत्ते खेल इंज में आया वो उठ के चला गया तो गायब हो गया। यहाँ क्या मैं सर तुम लोगों ने नहीं जा रहे मैं जा रहा हूँ मुझे नहीं पता यार ये मैं ये करना होता मुझे ना फिर बुलाया करो यार ये जी तुम लोग ये कितने बुला भी लेते हो लीन करी जाते यार तुम लोग पागल है तुम लोग। उस तो बाद गया थत्ते के कोल फोन सी फुल इंग्लिश उस टाइम मेरा ख्याल आया सी सोनी रिक्सन का कोई फोन थत्ता फोटो शूट कर रहे है फुल थत्ते ने जनाब इंज करके बैठे तस्वीर खिंची है कमरे च एडा वड्डा साया सारिया ने वेखिया तो सारी फोन बंद हो गया। खैर असी सारे परेशान असी जड़ा ना 4 दिन का करना सी असी 3 दिन का टूर किया। अगले दिन दरिया नील गए तो वापस आए अगले दिन असी क्या नहीं बस बहुत हो गया असी ना वापस आ सर जी वो फोन बंद रहा लाहौर असी ठोकर तू एंटर होया उस्ताद जी मोबाइल चल पे ਉਹਦੇ ਚ ਸਾਰਾ ਡਾਟਾ ਪਿਆ ਸੀ ਸਿਵਾਏ ਉਹ ਘਰ ਦੇ ਇੱਕ ਘਰ ਵਾਲੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨਹੀਂ ਸਨ ਦਰਿਆ ਨੀਲ ਵਾਲੀ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਨ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਵਾਲੀ ਕੋਈ ਤਸਵੀਰ ਨਹੀਂ ਰਸਤੇ ਵਾਲੀ ਸਾਰੀ ਸਨ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਪਾਰਟਿਕੂਲਰਲੀ ਉਹ ਘਰ ਦੀ ਵਾਲੀ ਤਸਵੀਰ ਉਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਸੱਚ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਿ ਕੀ ਸੀਨ ਹੈ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ।